बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम मनी शरफ मंद चारों को गुजदारों का रफ़ीक चाकर पर मेरे सलाम शोर सर बाता हर पुजाई शादु गलबाते जिंदे वशम बहाराम बाते मनी शरफ मंद चारों को गुजदारों का मरुची मा पंचगुरे एक तारीखी जागा ये उश्ता तगा तो ये तारीखी जागा कैसे शाहू कलंदर नामा जानक भी थे और ये सदा साल कोहने यक गुम्बुदे और एक ऐसे गुम्बुदे बाबा मशमर का मुगीशर सरपदीदें के मनी कैसे पुश्ती ने मगर शुमा गिंदग आई कि कैसे रक्षा ने कोरें और खुदाबादा ने मच्छा और खुदाबादा ने मच्छा कैसे खुदाबादा ने रक्षा ने कोरा कैसे ए जुनूबी ने मगा नंबियानी ने मगा कैसे बाकायदा कोरे लंबा ए गुम्बुद कैसे मच्छा के सर उच्चस कुर्ता या के मच्छा के होशदारा ये कैसे गुम्बुदा में दाएँ तो इसी बाबत कैसे बाज़ें लेका वयाल मर्दमानी कैसे देमा तगन तो मर्दमा बाज़ें गप्पो गुश्ता भले शर्रें गपिशं के हमा चीज़ के तारीख इसी बाबत तगुशी तो तारीख बाबत माँ कैसे गेश्तर सरपदी नदाराम भले माँ चूँकि एक आर्कियोलॉजिस्ट यार कैसे हमा के ई चीज़ें बाबत अय्यार इल्म हस्तें तो हमा इसी चीज़ें बाबत कैसे अय्यार जानत हस्तें तो अय्यार में जस कुर्तगा तो हमी गोशगा कि एक कैसे सदा साल कैसे ये 700 साल और 800 साल दरमियान कैसे तारीखी चीज़ें तो माशरा चारे तक तो इसी तहा कैसे हवा नक्शो नगार जोड़ का नक बूते के था इसी हम हश्त के हस्ते था नक्शो नगार हिस्तानी सर जोड़ का नक बूते के था और इसी चप्पू शागिरदा हम कब्र के हस्ता हम कब्रानी सरा हम हमी रंगा के हस्ते बाज़ नक्शो नगार हम सिंगानी सर जोड़ का नक बूते के था और अंचे बलाहें सिंग हस्ते था सिंगा मन जोत का नक शुबर पेश बेदारा लेकिन सिंग के हस्ते ए थी वगैन दमगे तो का इवड़े सिंग पैदा न बीते मनीशरा मध्य चारों को गुजदारों का ये से पोर्शन है तो का है इसी अवली पोर्शन कैसे ज़ेर ज़मीन है कैसे तहाँ है तो इसी सरबरी पोर्शन कैसे दूमी कैसे आइए तहा या कब्र हंसते और इसी सरबरी पोर्शन कैसे पृष्ठ पुरुष आमाच बूता कैसे पुरुषक बूता और आइए बाबत कैसे मर्दम जताएं कब जनक के इसी हम सरबर पोर्शन कैसे आइए तहा हम बाज़ें कब्र बूतगा और माँ चुके ज़माना का कैसे बाज़ वक्ता चिपीसर माँ यक कैसे कोहने मर्दम यार जुस कुर्तगा माँ यक कदीम मर्दम यार जुस कुर्तगा तो आइए गुश के ज़माना का कैसे 50 साल सारी 80 साल सारी माँ इसी हमा सरबर पोर्शन कैसे सरबर पोर्शन माँ खबराना कैसे खबर कैसे एक गुम्बुद लोड़ेनक बूता तो ए गुम्बुदे कैसे लोड़ेनग कैसे लोड़ेनगा गुम्बुदे कैसे बाज़ें खबर और बाज़ें मर्दमानी हट कैसे जिसतगा मनीशरा बंद इशारों को गुजदारों का बाज़ मर्दम गुशी सहाबा करामनी कैसे गुम्बुदे बाज़ मर्दम गुशी के एक कैसे जोरास्तियन कैसे यक मजहबी बूता के कैसे ईरान अच्छे बिंदात बूता ए हमा कैसे मर्दमान ये कबरे भले मनीशरा मंदिर चारों को गुजदारू का चुके कबरा मचार तगा तो मुसलमानी कैसे एक चीज़ ये हंसते हैं कि वती कबरा नक्शो नगार न करना लेकिन ये कैसे गुम्बुदे जताएँ कैसे माँ हमा इससे अनचारत इधर नक्शो नगार सक्का बाज हस्ता और हमा कैसे कमाशा मना गुश्तगा किसी सरबरी इससे हम कब्रिस्तानी बूता और कब्र बूतगा और बाज़ें कैसे हट दरतगा तो माँ कैसे मुसलमान अनितहा ये बड़े चीज़ नहीं के मुसलमान कैसे वती आमा मैयत कैसे आयना तवक तवक कैसरा कब्र बेखना मनी शरमंद चारों को गुजदारू का अंचो के माया आर्कियोलॉजिस्ट या जस कुर्तगा आइए मना गुश्तगा कि ए गुम्बुद कैसे 700 साल बगैर ताकि 800 साल कैसे दरमियान आई जोड़ का नकबूता और ये अन्नू ने दौर ज़माना के कैसे चीज़ें नहीं चूँकि पंचगूर ज़माना गंचे मुसलमान अनी कैसे एक गाड़ी बूता मुसलमान अनी एक जागा बूता तारीख है तो का अंचो ने बेचता है भले ये 700 साल या कि 800 साल सारी ए गुम्बुद के तामीर कनक बूता जोरास्तियन के हस्ते या कि आतिश परस हस्ता अगर ये हमा मर्दम ये खबरें गुड़ा अल्लमा ए गोशक बीतें कि ए मर्दम एदे जहमनंद मर्दम नबूता बल्कि ए मर्दम के हस्ते दराचे अतकगे मर्दमी बूता ए बल्कि डन्नाचे अतकगे मर्दमी बूता और चौके मनीषा रमंद चारों को गुजदारों का हमें रंगे गुम्बुद के हस्ते तयरान दमक जाल का हम बाज़न जगह गिंदग बीते और माशकिला वाशुका और खारा ने हम बाज़न दमक कैसे इवड़े गुम्बुद गिंदगबा तो माँ ये चीज़ा चे हमें रंग गुश्तकन कि ये मर्दम कैसे बलूचिस्तान जताइन दमक तालाम बूतगा या के शाना जंगी गित्ता या के शाना सख्ती गित्ता लेकिन कैसे इदा आबाद बूतगन तो इदे आबादी दौरान कैसे वफात बूतगा और दगा बाज़ मर्दम कैसे तारीख बाबत उसी के
اے شاہو کلندر کے اے یک بزرگی بوتا اے کیسے اداہتا یہ وفات بوتا لیکن بعض مردم گوشگان کہ شاہو کلندر اے مزار کیسے اے قلعہ کیسے شاہو جندے قبر نہیں ہمہ کلندر جندے قبر نہیں بلکہ آئیے گوہار وفات بوتا اور آئیے گوہار کیسے وفاتی چرند آئیے ہوتی گوہارہ رحمدہ قبر کرتا اور چمدہ کیسے واپس شتا تو بلوچستان ہما جتائیں دمگاں چونکہ من شمرا گشتگا کہ واشکیں یا ماشکیلیں یا خارانیں یا کہ ایرانی بلوچستان کیسے جاشکیں یا کہ جاشنے سوری کیسے دگا کیسے بازیں دمغستاں کہ اودا ای وڑیں گمبد یک یک کیسے گندگ بیتے چونکہ اگا آرکیالوجسٹ گوشن کہ اگا ای یک طبقی تو کبوتے اگا یک طبقی تو کبوتے اگا یک منزلی بوتے گوڑا ما گشت کرتگا کہ ای یک مسلمان یہ کیسے مقبریں یا کہ آئیے قبریں یا کہ آئیے آرام گاہیں لیکن دو پورشن سے پورشن توکا ہیں تو اشارہ کیسے مسلمان انہی ایک آرام گاہی یا کہ مسلمان انہی کیسے ایک جاگی گوشگ نبی تو واللہ عالم تاریخ چے گوشی لیکن اشیاء باوتا تاریخ کے چے گوشگائیں اشیاء چے عبید دگا کیسے گیشتر منا سرپدینے چونکہ میں اسی سربرش ہوتا گتا اشیاء من جتائیں حصہ چارتا گتا اور اشیاء چپو چاگردہ ہما قبر کیسے ہما قبرانی سرا مکن سنگ کے ہستا ہما سنگانی نقش و نگار کے ہستا من چارتا گتا اور من جہد کرن کہ ہما خبراں اور ہما خبرانی نقش و نگاراں اور ہمیں مقبرہ ہما تہے ندارک کے ہستا اور اشی ہما سربر ندارک کے ہستا من جہد کرن کہ اشرا شمرا پیش بداراں بلے چونکہ بعضیں وقتیہ بعضیں کرنا کہ سے اشرا مردمہ پیر یہ یک فقیر یہ یا کہ ایک صحابہ یہ کہ سے درجہ دے بوتا تو صحابہ درجہ دے گے بابتا شاہو کلندر ادا کیسے ہچ تاریخ تو کا یہ وڑن چیز لیستے اور ہنگتاں کیسے میں دمگانی بعض مردین بعض ظالبول کیسے ادا زمانہ کا چیہتگا آیاں دا مراد لوٹتا ادا کیسے آیاں دعا لوٹتا اور لیکن مروچی کیسے ادا علمائنی برکتا کیسے ای چیز رواج حلاس کنک بوتا لیکن مچو کے تاریخ اچارا تاریخ مارا ہمیں گوشی کے ای کیسے ادا مسلمان بو گے یا کہ ای مسلمان یہ ایک مقبرہ یہ بو گے ادا شواہد سکا باز کم تو ماں کیسے گوشت کنن کہ ای کیسے ہما زوراستین بوتگاں یا کہ ہما آتش پرس بوتگاں ای ہمائنی جوڑ کرتگیں چیزیں یا کہ ہمائنی قبری بوتگاں اور بیائی کیسے ماں شمارا دیمی کیسے ہما سنگانی ندارگا پیش داراں من شمارا مقبرہ سربر ندارگا پیش داراں اور ماں ہما سنگانی نقش و نگار کے ہستا ماں ہمائن شور پیش داراں بیائی گمان برداری بکنے جی شرف مند چاروں کو گوشداروں کا مانو شاہو کلندر ہے ہم سربرے کے سے آئیے پورشن سربرے حصہ کے ہستے ہیں ہم آئیے سرا وشتاتگاں اور چونکہ مانشو مرا پیسرا گوشتگا کہ دو پورشن ہے توکائیں دو حصہ ہے توکائیں آئیے اولی کے سے پورشن اشما گندگائی منی پشتی نہیں ہوگا کہ بالکل ناکارائیں تو کم پستا ہو سکا باز نقصان دہ ایک بوتا تو اسی نقصان مستر وجوہ تھی بوتگاں کہ ہما ڈنڈی وزٹرز بوتگاں آئے داہتگاں ریسرچ واسطہ تگن تو آئیں یک دو ہش تا یہ زرتا اور دیم پاکستان لیبارٹری برتا کہ معاشی ریسرچ کرنا بلے پدا اشیاء چپد ہما دمگے علاقے مردم کے ہستاں چونکہ ہشت سکا باز مضبوطیں اور کیسے طاقتور ہشتاں تو مردماں کیسے گیشتر اشی ہشتانہ کشتا اور وہ تھی لوگانی واسطہ یا کہ وہ تھی دیوالانی واسطہ یا کہ دگا کیسے بلڈنگانی خوبصورتی واسطہ شانہ استعمال کرتا منی شرف مند چاروں کو گجداروں کا شمان چکے منی پشتی نہیں مگا گندہ گئے کہ اے اشی شاہو کلندر ہے سربری نہیں مگا منو گوشتا تھا تو اشی ما سربری نہیں مگا چارت اے کیسے پختائیں ہشتا اور پختائیں ہشتا چھے عبید اے تیوگا کیسے اشی ہما لپائی کے درمیان بوتگا ہما بتانا کیسے جوڑ کنک بوتگا آچا لچا جوڑ کنک بوتگا اور لچ کیسے سادہ لچ نبوتگا مائدہ چارہ گئے تھا کہ اشی گیشترین لچا نیتا ہا پھوگ آوار کنک بوتا مطلب ہے کہ ای دور زمانہ گا کہ ای دا بندگ بوتا ای ہما دور زمانہ گا ادا پھوگے او کیسے ہاکے یک جگہ کنگے روایت یا کہ یہ طریقہ کیسے ہما وقتا چی بندات بوتا اور ہما وقتا بوتا اور ای مردمان کے اشتر تعمیر کرتا اشی تعمیر کنگے واسطہ اشام پھوگ و لچ یک جگہ کرتا استعمال کرتا منی شرمند چاروں کو گجداروں کا ای کیسے اشی چتا مہنو نشتا گا تو اشی چتا کیسے انچو کے بابتا مشور سرپدی داتا گا کہ اشی چتا ہم دومی منزلہ بازیں قبری بوتا اور مان چکے شمر گشتگا کہ یک مردمی کہ یہ عمر 95 سالہ
آئیے کہتے ہیں 10 سالہ چے پیسر من ہمی گشتگا کہ ما آوقتا کے کسام بوتگان گوڑا اشی سربری ہما طبق بوتا اشی سربری ما حصہ بوتا اشی سربری حصہ یا لاش کہتے مردمانی باقاعدہ یعنی ہڈ کہتے سلامت تیر بوتگا اور دومی طبقہ تا پدائی ہڈ کہتے رندہ ایدے مردمہ اشانہ چھس کرتا اور زرتا اور دگا کہتے قبرانی تو کا خبر کرتا من شرمند چاروں کو گوشداروں کا ایک ایسے سکا باز گن ڈیزائن گن شوکا کیسے بندگ بوتا اور ہنچو کے یک بنگلائی یا کہ ہنچو کے یک بلاہیں کیسے عمارتی محلے کا بندگ بھی اشرا ہم محلے حسابہ بندگ بوتا اور ہم مردم کیستا اشی سربرا کلو کسارت کنک بوتا گا جی شرف مندیں چاروں کو گوشداروں کا ایک ایسے ماں سنگی کیسے شور پیش دارگا یا اے سنگ کیسے ہما دور و باری کو ہما زمانہ گے یک سنگی کہ یک قبر یہ سر جاتا شما گندگا کہ اے کیسے قبرے سر کیسے رنگ رنگیں نقش و نگار کیسے سنگے سر جوڑ کر بوتا گا اور اے سنگ صدانی سالہ چے کیسے پیسر اے دا جنگ بوتا لیکن اسی نقش و نگار کیسے ہما رنگا اور ہما پیما کیسے تنتی جوانی اس رگندگباں اور شما گندگا کہ ای کیسے نقش و نگار ہم ہستا ای ہما دور زمانہ گے گا تو ای چیزا چی معلوم بھی کہ مسلمانانی کیسے ربیت یا کہ مسلمانانی طرز قبرستان ہمی رنگا بوتا کہ آیا وطی کیسے ہما میت بوتا گا میتانا ہچ رنگا آئینی قبرانی ہما سنگ کیسے آئینا شوق و ڈولدار نہ کرتا بلکہ ای کیسے ایک قبرہ شما گندگا ہے ایک گنبدے کیسے سکا نزدیک آئیں بلے اسی نقش و نگار ہما رنگا کے 100 سال چے پیسر بوتگا ای ہما رنگا تنگتی ہستاں او موجوداں شرمندہ ای کیسے دیگا یک بلائیں سنگی ای سنگے کیسے مشورہ کچو کساسا مشورہ پیش داراں یہ سنگ سکا باز مزہ نہیں اشیے پراہی کم سے کم 2 فٹا بھی اور اشیے دراجی کیسے کم سے کم 4 فٹ تاکہ 6 فٹا کیسے ہمیں رنگا بیتے اور یہ سنگا کے مشمر پیش دارا گا یہ سنگا منشمرہ کلوز کا نام پیش دارا کہ یہ سنگے سراہم خوبصورت نقش و نگار کیسے جوڑ کا نکبوتا گا یہ نقش و نگار جوڑ کا نکبوتا گا اور اشیے توکا رنگ مانگ کا نکبوتا یہ سکا باز ڈولدار بوتا یہ شاہ شما گندگا یہ بالکل خنچے خوبصورت نقش و نگاراں کہ 100 سال کیسے گوزگا چے علاوہ اے کیسے ہنگتاں ہما رنگا کے بوتگاں ہما رنگا کیسے اے نقش و نگار تنے وقتی ہما رنگا سلامت تاں اشانہ روچا وارتا اشانہ کیسے جتائیں کیسے موسماں اسی طرح کیسے گورتا اور ہورا ہم گورتا لیکن اے نقش و نگار ہما رنگا کے بوتگاں تنے وقتی نقش و نگار تنے وقتی ہما رنگا آیا اے مہروان چاروں کو گزداروں کا ای دگا یک سنگی ماں کیسے ادا دیستگا کہ اے سنگ ہمی رنگا کہ اولی سنگ ہمی وردراجی دراجہ تو پراہی پراہا ہمی رنگا تو ای سنگ ہما اندازیہ کہ یک داری گندے تراشاں اور دارارا چرنگا کیسے خوبصورت جوڑ کنا اور ہمی رنگا ای سنگارا بالکل تراشتا اور اشیے کیسے 4 کونا جوڑ کرتا اور اشیرہ بعض گو پختکاریہ اور بعض گو ازمکاریہ کیسے ای سنگارا تراشک بوتا اور ادا کیسے مانگ کنک بوتا ای ہمیں سنگیں کیسے یک ای قبرے سرونا یا کہ پادونا اشرا جنک بوتا تو اشیے کیسے دراجی و پراہیہ مشمرہ چونکہ سے ای رنگا پیش دارا گلوٹاں کہ ای سکا دراجن تو سکا پراہیں اور اگر چارک بیتے علاقہ حوالیہ ای وڑے سنگ ای تیوگن دمگے توکا ای تیوگن سنگ تیوگن دمگے توکا مردمارا نرسی بلے ای سنگ کیسے اللہ عالم چا کجا آرک بوتگاں لیکن چا بلاہیں جا گئیا چا دورن جا گئیا دا آرک بوتگاں ای ہم یک ہمیں رنگے سنگی ڈولداریں اور دراجی اور پراہی شی ہم سکا باز مزہ نہیں اور ای مشورہ پیش دار گائیں کہ ای ہما رنگا کیسے ڈولدار کنک بوتا تہا چنک بوتا اور ہنچو کے دارا کیسے تراشاں ای ہمی رنگا تراشک بوتا اور ہمی رنگا کیسے شرح خوبصورت جوڑ کنک بوتا اور ای سنگانی چپراہیہ اور ای سنگانی دراجی اچھے مردوں ہمی سرپد بھی کہ ای سنگ یکیں خالبہ چے کیسے در کرتگاں یا کہ یکیں سائیزہ اشانہ ہما دور زمانہ کا تراشتا اور اداہتا مانگے
जी मैंने मेहरबानी चारों को गुजदारों का ए हमा गुम्बद इशिये तही नदारगें कि माँ शुमारा इशिया रपीज दारगा और ये ज़माना का इशरा चून रंग कुर्ता सक्का बाज डोलदार बूता और इशिये तो का एक हंचे राही कनक बूता कि एक मर्दमी आसानी सरा कैसे इशिये तहा शुतका और निश्त का और ये अगर मैं खबरा चारा इशिये सर कैसे गुंगूरी चाना है सर गुंगूरी चाना देख बूता लेकिन इशिये हम सरबरे कैसे हम खबर के अस्ता हम सरबरा के मर्दम कल बूता का तो ये बाबत कैसे मागुश्त कनक के ये से यक मुसलमान या नबूता बल्कि यक डन्नी हम विजिटर्स के हस्ते डन्ना चे आओ के यक मर्दमी बूता जी शरफमंद चारों को गुजदारों का एक ऐसे माँ मकबरे हनु तहा चे कैसे निश्तगा और इशिये हमा तहे कैसे नदारगे और माँ इशिया रश्म रफीजदारा और एक ऐसे खबर माँ चो दिस्तगा एक ऐसे चा आम खबर कैसे चाइनी कैसे कच्चा इशिये दराजी सक्का बाज ज़्यादा हैं और ये जगह किसने द लेट हैं ये कसाने कल ले ये मर्दम हम ये गुशगाएं कि इशिये हमा सेमी पोर्शन मतलब से अव्वली हमा के ज़ीर ज़मीन पोर्शन है आज छमेदा कैसे ये राह हैं और छमेदा कैसे मर्दम कैसे ज़माने का जहलाश होता है लेकिन हन्नू कैसे बाकायदा बंद का नक बूता और इशरा एक तगड़ती एक बूता लेकिन मर्दम गुशन कि इशिये अव्वली कैसे राह छमेदा हैं और ये नदारगा कैसे मशवर पीछ दारगा हैं ये इशी दुरा तहे नदारगा और इदा बंदक के बूतगा ये हिश्त बिल्कुल कैसे नक्शो नगार का नक बूतगा सक्का बस खूबसूरत का नक बूतगा और गो खूबसूरती कैसे शाना मान की जग बूता और चा अव्वली कैसे ये चीज़ें ये गुम्बद चीज़ा मा ये चीज़ा कैसे ज़ाहिर कोत कना कि ये गुम्बद वाजा कैसे आके वफ़ात बूता कैसे मुसलमानी न बूता बल्कि चूँकि इस्लाम तो का खबरें नक्शो नगार कनक यक कैसे यक गुनाही समझक भी और ख़राबिन चीज़ें जानक भी और दोमी पदा मा ये हवाली अजांत कुत कना कि ये शुमा सरबरी निमगा ये नदारगा गिंदगा कि ये सरबरी निमगा इदा हम बाज़ें कब्रिस्तान बूता और एक खबर के हस्ते मर्दम चेरा हम कसने दफन कनक बूतगा और इसी सरबरा कैसे ई जागा कैसे ई जागे हम बाज़ें खबरी बाज़ें मर्दमी कैसे दफन कनक बूतगा चूँकि मुसलमान हर वक्त के वफ़ात बीते आइयारा ज़मीन कैसे कल कना और आइए सरागुं गुरी चाना दिया लेकिन माँ इदा गिंदगाएं कि इदा कैसे हमा मैयत बूतगा या कि हमा मर्दम के कब्र कसारत कनक बूतगा आयना हमें खेला कैसे आइए मुख्तलिफ जागियाँ कैसे आयना कबल कसारत कनक बूता तो हमें चीज़ माँ सरपदी ज़रूरत कना कि ये गुम्बद कैसे यक मुसलमान ये नबूता बल्कि एक मुसाफिर बूता कि ये कैसे चा हंचो गुशंग चा ईरान बाज़ तमगा कैसे ये जंग कैसे जंगा चा नगिता और ये चमांगो ची कैसे अहतग हमेदा और पदा ये मर्दे कैसे गूती तीवगे कहूला हमेदा कैसे मौत बूता और ये शी दफन कैसे हमेदा कनक बूता जी शरफमंद चारों को गुजदारों का शुमा कैसे शरा गिंदगाए अच्छा गुरीचा नी निमगा मैं नदारगा शुमर पेजदार गाँव कि ये कैसे मशवर पेजदार गाँव ये दो हिस्से तो गाएँ जहली कैसे हिस्सा कैसे या कब्र बूता और हंगता कब्र हनी तने उख्ती मौजूद हैं और इशिया आके लड़ता ये आई सरबरी हिस्सा हैं और सरबरी हिस्से मर्दम हंचोगशंग के इशिये तो का बाज़ें किसास या बाज़ें कच्चे कैसे मर्दम हमूदा कैसे बुर्जी निमगा दफन बूतगा तो ये इशिये गोरीचा नी निमगे नदारगे के मशवरा इशरा पीछदार गाया मेहरबानी चारों को गुजदारों का ये कैसे मशवरा कसाने कब्रिस्तानी शरा पीछदार गाँव ये बिल्कुल कैसे मुसलमानी तर्ज़ तरीके कैसे ये कब्रिस्तान है और ये कब्रां के मर्दम गिंदी और गुम्बदा कैसे मर्दम गिंदी मर्दम हमें महसूस कं कि ये कब्रानी दरमियाना और गुम्बद दरमियाना एक बलाएँ फ़र्क की हस्ते हंचो मशवरा गोश के बहैसियत मुसलमानी कैसे इस्लाम तारीख़ तो का हमी बूता के कब्रानी कैसे सरीने कैसे देम पा गुरीचा न बीतें तो एक खबर शुमा गिंदगा है कि एक खबर बिल्कुल कैसे मुसलमानी तर्ज़ तरीके ये हम अंदाज़ा कैसे तामीर का नकबूतगा और ये चीज़ा से जानक भी कि एक खबर कैसे ची गुम्बोदा च रंद या कि ची गुम्बोदे कैसे कबरा च रंद जोड़ बूतगा और ये हमा दमक बूता कि ये दौरा कैसे ये वक्त ज़माना का या कि ये दमगा च करना चे मुसलमान कैसे हमा वक्त के इस्लाम कैसे बिंदात बूता हमा वक्त कैसे इस्लाम
ہمی علاقے بوتا اور ای قبران کشمہ گندگا ای باقاعدہ ہمی علاقے ہما دمگے کیسے ہما وقت و زمانہ گے مردم بوتگاں وقتے کہ وفات بوتگاں تو آئین ہمیں دا قبر و کسارت کنک بوتا اور ای قبرانی توکا اور گنبد قبر کے ہستاں آئینی درمیانہ زمین آسمان فرق ہستیں.